डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को फितना अज़ीम करार दिया है। और इस वक्त दुनिया में जो मौजूदा हालात हैं, जिनमें जंगें, नित नई बीमारियाँ, माशी और समाजी तबाहकारियाँ, गर्ज़ आपको इंसानी तबाहकारियों के जहाँ जहाँ जो आसार नज़र आ रहे हैं, इन तमाम के पीछे दज्जाल की आमद की तैयारियाँ हैं। और दज्जाल जितना बड़ा फितना है, इसकी आमद के लिए जारी तैयारियाँ भी इस कदर हौलनाक और दर्दनाक हैं। इसकी आमद की तैयारियों में मसरूफ़ इसके चेले इसकी खुशनुदी के लिए किसी भी किस्म के इक़दामात से परहेज़ नहीं करते, जिसका सबूत दुनिया की मौजूदा सूरत हाल आप सबके सामने है। और तमाम आसमानी मज़ाहिब दज्जाल की आमद पर यकीन रखते हैं, मगर कोई इसे मसीहा समझता है तो कोई इसे शैतान। बाज़ लोग तो ये भी मानते हैं कि दज्जाल की आमद हो चुकी है और इनके मुताबिक दज्जाल इंसानी फॉर्म में नहीं बल्कि किसी और फॉर्म में होगा। और इसी बात को लेकर मुख्तलिफ़ फिल्में भी रिलीज़ की जा रही हैं। मगर हकीकत यह है कि दज्जाल की आमद से कबल अभी तक बहुत सी निशानियों का पूरा होना बाकी है। आज हम दज्जाल के हुलिये और खुरूज दज्जाल से कबल पूरी होने वाली निशानियों को अहादीस की रोशनी में जिक्र करेंगे। ख़वातीन हज़रात, यूँ तो हम मुसलमानों के लिए दज्जाल के मुतालिक आगाही और इसकी आमद की सच्चाई को मानने के लिए किसी भी दलील की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसके मुतालिक आगाह करने वाले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसको फितना अज़ीम कह देना ही काफ़ी था। लेकिन आज का हमारा कुछ ज़्यादा ही मॉडर्न और जिद्दत पसंद तबका दज्जाल को महज एक दकियानूसी और पुरानी सोच कहकर नज़रअंदाज करता है। हालांकि यहूदियों को दज्जाल का इस कदर इल्म न था जो उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलमानों को ख़बरदार करने से मुतल्लिक अहादीस से अखज़ कर लिया। मगर अफसोस, हमने इन तमाम बातों को पसे पुश डाल दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तमाम नबियों के बाद आया हूँ। हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल से ख़बरदार किया, लेकिन मुझे इसकी ऐसी ऐसी अलामतें बयान की गई हैं जो किसी दूसरे नबी को नहीं बतलाई गई थी। याद रखो कि दज्जाल काना होगा और तुम्हारा रब नहीं। दज्जाल की दाईं आंख बहंगी या इस तरह नुमायाँ होगी जैसा कि दीवार पर बलगम या खनकार का निशान हो, और इसकी बाईं आंख चमकते हुए तारे की मानिद होगी। हर जुबान बोलने वाले इसके साथ होंगे। इसके पास जन्नत के मुशाबे सरसब्ज बाग होगा। इस बाग में पानी बह रहा होगा और जहन्नम के मुशाबे भी एक स्याह चीज़ होगी जो धुआं छोड़ रही होगी। और वो भारी भरकम जिस्म, सुर्ख रंगत, घुंघराले बाल और एक आंख से नाबीना है। इसकी आंख लटके हुए अंगूर के दाने जैसी है। यही निशानियां हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बयान फरमाई जब उन्होंने एक जजीरा पर दज्जाल से मुलाकात की। उन्होंने फरमाया कि हमने भारी भरकम कद काठ का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधी हुई एक लोहे की जंजीर थी और इसके हाथ इसकी गर्दन के साथ बंधे हुए थे। एक और जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल की आमद से 3 साल कबल आसमान 1/3 पानी और ज़मीन 1/3 फसल रोक लेगी। जब दूसरा साल आएगा तो आसमान 2/3 पानी और ज़मीन 2/3 फसलें रोक लेगी। फिर जब तीसरा साल शुरू होगा तो आसमान मुकम्मल तौर पर अपना पानी और ज़मीन मुकम्मल तौर पर अपनी फसलें रोक लेगी। टापों वाले यानी ऊँट और खुरों वाले यानी गाय, बैल, भेड़, बकरी और गधे घोड़े सभी हलाक हो जाएंगे। इतने में उधर दज्जाल पहुंचकर एक देहाती आदमी से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारी ऊँटनियों को मोटी ताज़ी और दूध से भरी थनों की सूरत में पैदा करके दिखाऊं तो क्या तुम मान जाओगे कि मैं तुम्हारा रब हूँ? वो कहेगा कि हाँ, अगर तुम ऐसा करके दिखाते हो तो मैं तुम्हें रब मान जाऊँगा। इसके बाद शयातीन इस आदमी के ऊँटों की शक्ल इख्तियार करेंगे तो वो आदमी इसके पीछे लग जाएगा। इसी तरह वो दज्जाल एक और आदमी से कहेगा कि अगर मैं तुम्हारे बाप, बेटे और तुम अपने ख़ानदान के जिन लोगों को पहचानते हो सबको ज़िंदा कर दूं तो क्या तुम यकीन कर लोगे कि मैं तुम्हारा रब हूं? वो कहेगा कि हाँ, बिल्कुल मैं यकीन कर लूँगा। फिर वो शैतानों को इन लोगों की शक्ल में पेश कर देगा तो वो भी इसके पीछे चला जाएगा। नाज़रीन इकराम, हज़रत अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाती हैं कि इस हदीस को बयान करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर चले गए और घर में मौजूद सारे लोग रोने लग गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो हम सब रो रहे थे। आपने पूछा कि तुम लोग क्यों रो रहे हो? मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल, आपने दज्जाल के मुतालिक जो कुछ बयान किया है इसकी वजह से। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग ना रो, क्योंकि अगर तो मेरी मौजूदगी में दज्जाल आ गया तो मैं इसका मुकाबला कर लूँगा, और अगर मेरे बाद आया तो हर मुसलमान पर खलीफा अल्लाह ताला खुद होगा। और फरमाया कि कोई ऐसा शहर नहीं मिलेगा जिसे दज्जाल पमाल न करेगा सिवाय मक्का और मदीना के। इन शहरों के हर रास्ते पर फरिश्ते खड़े होंगे जो कि इनकी हिफाजत करेंगे। फिर मदीना की ज़मीन 3 मरतबा कांपेगी जिससे एक एक काफिर और मुनाफिक को अल्लाह ताला इसमें से बाहर कर देगा। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को खबरदार किया कि वो काना होगा और जन्नत और जहन्नुम अपने साथ लाएगा।
بس جسے وہ جنت کہے گا در حقیقت وہی دوزخ ہوگی۔ اور میں تمہیں اس کے فتنے سے اس طرح ڈراتا ہوں جیسے نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ڈرایا تھا، اور جو شخص دجال کی خبر سن لے وہ اس سے دور رہے۔ اللہ کی قسم آدمی اپنے آپ کو مومن سمجھ کر اس کے پاس آئے گا اور پھر اس کے پیدا کردہ شبہات میں اس کی پیروی کرنے لگے گا۔ دجال اپنے آپ کو سب سے پہلے نبی کہے گا، پھر خدائی کا دعویٰ کرے گا۔ اپنے پیدا کردہ زبردست شکوک و شبہات میں انسانیت کو پھانستا چلا جائے گا۔ وہ اپنے آپ کو دجال نہیں بلکہ خدا کہے گا، کیونکہ دجال کا مطلب جھوٹ اور دھوکہ ہے، اس لیے وہ خود کو دجال نہیں کہے گا بلکہ خدا اور مسیحا کہے گا، اور ایسی ایسی شعبدہ بازیاں دکھائے گا کہ سامنے والا طاقتور سے طاقتور ایمان رکھنے والا بھی ڈگمگا جائے۔ اس کے ساتھ 70,000 اصفہان کے یہودی ہوں گے اور انہوں نے سبز جبے پہنے ہوں گے۔ دجال کا پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا 1 مہینے کے برابر، تیسرا 1 ہفتے کے برابر ہوگا، باقی تمام دن معمول کے مطابق ہوں گے۔ یوں وہ 40 دن کرۂ ارض پر پورے کرے گا اور 40 دنوں میں وہ پوری دنیا کا دورہ کر لے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام جو کہ اس وقت شام میں ہوں گے، نماز عصر کا وقت ہوگا اور اقامت کہی جا چکی ہوگی۔ اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر مسجد کے مینار پر اتریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ان کے احترام میں مصلی چھوڑ دیں گے، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مقصد صرف دجال کو قتل کرنا ہوگا۔ وہ اس لیے دوبارہ امام مہدی علیہ السلام کو امامت کے مصلی پر کھڑا کر دیں گے اور انہی کی ابتدا میں نماز ادا کریں گے۔ نماز سے فراغت کے بعد دجال کے خلاف لشکر کشی کریں گے اور اس کے تعاقب میں مقام لد پر اس کا گھراؤ کر لیں گے، اور پھر وہاں پر ہوگی ایک جنگ اور دجال کو وہاں قتل کر دیا جائے گا۔ آگاہی کے طور پر مزید بتاتا چلوں کہ یہودیوں نے اسی لد کے مقام پر بڑا مضبوط ایئرپورٹ بنا رکھا ہے۔ ان کے منصوبے کے مطابق دجال کو وہاں سے بھگانے میں مدد دی جا سکے گی۔ ناظرین، جنت سے دھتکار دیے جانے کے بعد اب تک شیطان انسان کو اللہ کی راہ سے بھٹکانے کے لیے ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتا آیا ہے، تاکہ انسان اللہ پاک کو چھوڑ کر اس کی جانب بڑھے، اس کی پرستش کرے یا کم از کم صحیح راستے سے ضرور بھٹک جائے۔ کہیں مال و دولت، کہیں عورت کا لالچ، تو کہیں اقتدار کی ہوس، یہ تینوں چیزیں انسان کی انتہائی درجے کی کمزوری ہیں۔ اس لیے اللہ پاک نے قرآن مجید فرقان حمید میں شیطان کو انسان کے لیے کھلا دشمن قرار دیا ہے۔ شیطان کی انسان سے دشمنی کا یہ عالم ہے کہ شیطان چاہتا ہے کہ ہر شخص اللہ کا نافرمان ہو کر جہنم میں جائے۔ اسی لیے قیامت سے پہلے بھی شیطان کی کوشش ہے کہ اللہ پاک کا مقابلہ کیا جائے اور قیامت سے پہلے جس قدر انسانوں کو اللہ پاک کی وحدانیت کا منکر کر سکے کرتا رہے، اور اسی کوشش کا سب سے بڑا ہتھیار دجال ہے۔ مذہب کے لحاظ سے دجال یہودی ہوگا اور یہودیوں کے جمع کردہ سارے مال و لشکر اس کے ساتھ ہوں گے۔ دجال کی آمد سے چند سال پہلے انتہائی مشکل اور اذیت ناک ہوں گے۔ جنگیں ہوں گی، قحط سالی ہوگی، بیماریاں، بھوک و افلاس، دولت سمٹ کر چند لوگوں کے ہاتھوں میں چلی جائے گی۔ اس بات کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ اس وقت شیطان کے پجاری اور دجال کی آمد کی تیاریوں میں مصروف 13 خاندان جو کہ پوری دنیا کی 95% دولت اور وسائل پر راج کر رہے ہیں، جبکہ باقی ساری دنیا صرف 5% دولت کے لیے لڑ جھگڑ رہی ہے۔ یہ سب کچھ صرف اور صرف دجال کے لیے اور دجال کو خدا ثابت کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، تاکہ دنیا میں لوگوں پر زندگی اس قدر تنگ کر دی جائے کہ لوگ اپنی چھوٹی سی چھوٹی ضرورت کے لیے کسی کے بھی آگے جھکنے کو تیار ہو جائیں۔ 13 خاندانوں، فری میسنز اور ایلومیناٹی تنظیموں کا ذکر ہم اپنی مختلف ویڈیوز میں کرتے رہتے ہیں۔ یہ شیطانی خاندان اس قدر امیر اور طاقتور ہیں کہ امریکہ اور تمام یورپی ممالک کی حیثیت ان کے نزدیک کسی غلام سے زیادہ نہیں ہے۔ اور اس وقت حالات یہ ہیں کہ مسلمانوں کے لیے زندگی تنگ کی جا رہی ہے، اسلام کو دہشت گرد اور شدت پسند قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ دنیا میں اس وقت 3 مذاہب یعنی اسلام، یہودیت اور عیسائیت، یہ تینوں آسمانی مذاہب ہیں۔ ان میں اسلام ایک طرف جبکہ یہودی اور عیسائی دوسری طرف، اور ہم سب جانتے ہیں کہ یہودیوں کی اسلام دشمنی ہمیشہ سے ہی واضح رہی ہے۔ آج یہودی دجال کی آمد کے لیے صدیوں سے منتظر رہنے کے بعد شدت سے پکار رہے ہیں۔ انہیں یہ یقین ہو چکا ہے کہ ان کی دجال کے حوالے سے تمام تر تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، لیکن دوسری جانب جب مسلمانوں کو آگاہ کیا گیا تھا، وہ یا تو دجال کے ذکر کو محض پرانی باتیں قرار دیتے ہیں یا پھر اس کے ذکر سے ہی خوف محسوس کرتے ہیں اور اس پر بات کرنا گوارا نہیں کرتے، اور یا انہیں دجال کا ذکر کرتے ہوئے شرم سی محسوس ہوتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے وغیرہ وغیرہ۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو کان دجال کے تمام فتنوں سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے ہم تک ضرور پہنچاتے رہا کریں۔
ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔